दोस्तों, रिसर्चर और आर्कियोलॉजिस्ट उन लोगों को कहा जाता है जो हज़ारों साल पहले बनाई जाने वाली चीज़ों को समंदर और खुश ज़मीन की गहराई से ढूंढ निकालते हैं और फिर उन चीज़ों पर रिसर्च करके उन्हें पूरी दुनिया के सामने पेश करते हैं। और फिर पूरी दुनिया उन हज़ारों साल पुरानी अनोखी चीज़ों के बारे में जानकर हैरान और परेशान होकर रह जाती है। इसलिए दुनिया भर में सैकड़ों आर्कियोलॉजिस्ट पाए जाते हैं जो हर वक्त किसी ना किसी दिलचस्प और अनोखी खोज में मसरूफ़ नज़र आते हैं। मगर इस दुनिया में ज़्यादातर लोग रिसर्चर्स और आर्कियोलॉजिस्ट के कामों को देखकर बोर भी हो जाते हैं। इसी वजह से इनके कामों को बोरिंग करार देते हैं, क्योंकि लोगों का ये समझना है कि आर्कियोलॉजिस्ट के काम में किसी किस्म की कोई एंटरटेनमेंट नहीं पाई जाती और इनका सारा वक्त मिट्टी हटाने में गुजर जाता है। मगर लोग शायद ये नहीं जानते कि इनके मिट्टी हटाते हटाते हज़ारों साल पुरानी कुछ ऐसी अनोखी और कीमती चीज़ें भी इनके हाथ लग जाती हैं जिन्हें देखकर दुनिया हैरान रह जाती है। दोस्तों, हमारी आज की ये दिलचस्प वीडियो भी इसी मौजू पर है। आज की इस वीडियो में हम आपको साइंसदानों को मिलने वाली कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताएंगे जिन्हें देखकर साइंसदान खुद तो हैरान हुए ही, मगर साथ साथ पूरी दुनिया को भी हैरत में डाल दे। यकीनन आज की वीडियो भी आपको काफ़ी लुत्फ़अंदोज़ करने वाली है। गुजारिश ये है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देख लीजिएगा। दोस्तों, 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दुनिया का सबसे पुराना मोबाइल। दोस्तों, वैसे तो पूरी दुनिया यही जानती है कि सबसे पहला मोबाइल फ़ोन 3 अप्रैल 1973 में ईजाद किया गया था। लेकिन अगर आपको ये बताया जाए कि दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फ़ोन 1973 में नहीं बल्कि कई सौ साल पहले बना लिया गया था, तो ये सुनकर आपको कैसा लगेगा? दरअसल एक मर्तबा ऑस्ट्रेलिया के किसी इलाके में आर्कियोलॉजिस्ट अपने काम से खुदाई करने में मसरूफ़ थे कि अचानक से उनकी नज़र एक डिवाइस नुमा चीज़ पर पड़ी। जब उन्होंने उसे साफ करके हाथ में उठाकर देखा तो ये सब अपने होश खो बैठे, क्योंकि ये एक मोबाइल फ़ोन था। जब इस पर मज़ीद रिसर्च की गई तो मालूम हुआ कि ये मोबाइल तकरीबन 2800 साल पुराना है। हज़ारों साल पहले रहने वाले लोग हमसे पहले ऐसी जदीद चीज़ ईजाद कर सकते हैं, ये वाकई सबके लिए एक हैरान कर देने वाली बात है। दुनिया का सबसे पुरानी एनिमल बॉडी। दोस्तों, 2013 में आर्कियोलॉजिस्ट की जानिब से एक जगह खुदाई की जा रही थी कि उन्हें एक ऐसे जानवर की बॉडी मिली जो आज से कई हज़ार साल पहले दुनिया में पाए जाते थे। देखने में तो ये जानवर बिल्कुल एक हाथी की तरह दिखता है, मगर हकीकत में ये हाथी से कई गुना ज़्यादा ख़तरनाक थे। 2013 में आर्कियोलॉजिस्ट को हैरत में डालने की वजह से इस जानवर की बॉडी का मिलना न था, बल्कि वो ज़्यादा हैरान इस वजह से थे कि जब मिलने वाली इस जानवर की बॉडी पर तहकीक की गई तो हैरत अंगेज़ तौर पर इसके जिस्म में मौजूद खून बिल्कुल ताज़ा था। जब इसकी बॉडी पर कुछ कट्स लगाए गए तो मज़ीद ताज़ा खून बहना शुरू हो गया। इसलिए ये हैरत की बात तो बनती है कि कई हज़ार साल पहले मरने वाले जानवर की बॉडी से ताज़ा खून आखिर कैसे निकल सकता है? इस बात का ठोस जवाब आज तक किसी भी आर्कियोलॉजिस्ट को नहीं मिल सका। इंसानी ढांचा। दोस्तों, कुछ साल पहले आर्कियोलॉजिस्ट की जानिब से मिट्टी खोद कर तजुर्बा किया जा रहा था। काफ़ी खुदाई करने के बाद उन्हें एक ऐसी चीज़ मिली जिसने उनके होश उड़ा दिए। दरअसल जब आर्कियोलॉजिस्ट गहरी खुदाई कर चुके तो उन्हें एक इंसानी ढांचा नज़र आया। ये देखकर आर्कियोलॉजिस्ट की जानिब से मज़ीद खुदाई करने का फ़ैसला किया गया, और जब मज़ीद खुदाई की गई तो वो ये मंजर देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हुए कि उस जगह एक नहीं बल्कि कई सारे इंसानी ढांचे मौजूद हैं जो कि लंबाई में काफ़ी ज़्यादा लंबे थे। उन्हें शदीद हैरत उस वक़्त हुई जब उनकी नज़र ढांचे की खोपड़ी पर पड़ी, क्योंकि खोपड़ी पर सींग भी बने हुए थे। लेकिन यहाँ हैरत की बात यह है कि उन ढांचों पर काफ़ी रिसर्च करने के बाद भी इन ढांचों की हकीकत के बारे में कुछ भी पता नहीं चला सके। ब्लैक सैम। दोस्तों, तकरीबन 300 साल पहले इंग्लैंड में एक ब्लैक सैम नामी शख्स रहता था जो कि हकीकत में एक समंदरी लुटेरा था।
کہا جاتا ہے کہ یہ اپنی زندگی میں خوب دولت کمانا چاہتا تھا، اس لیے جب اس کی عمر 18 سال ہوئی تو بلیک سیم نے انگلینڈ چھوڑ دیا اور ایک دوسرے ملک میں جا کر اپنی ایک گینگ بنا لیا اور ایک بوٹ تیار کر کے سمندر کی جانب نکل پڑا۔ یہ اپنی راستے میں آنے والے تمام بحری جہازوں کو اپنی ٹیم کی مدد سے لوٹ لیتا تھا۔ ایک رپورٹ کے مطابق بلیک سیم 40 سے زیادہ بحری جہازوں کو لوٹ چکا تھا، مگر ایک مرتبہ ایک سمندری طوفان آیا جس کی وجہ سے بلیک سیم کی بوٹ ساتھیوں سمیت سمندر میں ڈوب گئی۔ تو یوں اس سمندری لٹیرا بلیک سیم کا اختتام ہوا۔ اس دوران اس کی باڈی کی بہت کوشش کی گئی، مگر کئی مہینوں کی کوششوں کے باوجود بھی نہ مل سکی، جس وجہ سے تک ہار کر اسے ڈھونڈنا بند کر دیا گیا۔ مگر 1982 میں کچھ آرکیولوجسٹ کو ایک بوٹ ملی جس میں کچھ لوگوں کی انسانی ڈھانچے بھی موجود تھے۔ حیرت انگیز طور پر جب سائنسدانوں نے اس پر تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ ان میں سے ایک ڈھانچہ بلیک سیم کا ہی تھا، اور یوں 300 سال پرانے سمندری لٹیرے کی باڈی سائنسدانوں نے دریافت کر لی۔ اسٹون بالز۔ دوستوں، 1930 میں کوسٹاریکا نامی ایک جگہ پر آرکیولوجسٹ کی جانب سے کچھ عجیب و غریب پتھروں کو دریافت کیا گیا۔ آرکیولوجسٹ کا کہنا تھا کہ انہوں نے اس سے پہلے ایسے پتھر کبھی نہیں دیکھے تھے۔ دراصل یہ پتھر ایک بہت بڑی بال کی شکل میں موجود تھے۔ انہیں دیکھ کر ایسا بالکل نہیں لگا تھا کہ انہیں انسان بھی بنا سکتا ہے، کیونکہ یہ بڑے ہونے کے ساتھ ساتھ کافی زیادہ وزنی بھی تھے۔ ان پتھروں کو سائنسدانوں کی جانب سے اسٹون بال کا نام دیا گیا تھا، لیکن آرکیولوجسٹ ابھی تک ان بال نما پتھروں کے بارے میں کچھ نہیں جان سکے۔ آخر اتنے بڑے اور وزنی پتھر کہاں سے آئے تھے اور کیوں اور کس مقصد کے تحت بنایا گیا تھا؟ ہیومن برین اسٹرکچر۔ دوستو، جیسا کہ آج کے دور میں ہماری زمین پر ایسے جانور پائے جاتے ہیں جنہیں لنگور اور بندر کے نام سے پکارا جاتا ہے، لیکن ان دونوں جانوروں کے سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ آج سے لاکھوں سال پہلے پائے جانے والے انسانوں کا دماغ بھی انہیں جانوروں کے دماغ سے ملتا جلتا تھا۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ضرور ہوگی کہ آرکیولوجسٹ اب تک پوری دنیا کے کئی حصوں سے 45 سے زائد ایسے انسانی دماغوں کے ڈھانچے دریافت کر چکے ہیں، جن پر ریسرچ کرنے کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ لاکھوں سال پہلے پائے جانے والے ان انسانی دماغوں کا ڈھانچہ آج کے زمانے میں پائے جانے والے لنگور اور بندر کے دماغ سے کافی ملتا تھا۔ مسٹیریس کافی۔ دوستوں، 1970 میں ریسرچرز کی کچھ ٹیم سائبیریا میں کسی تحقیق پر کھدائی کرنے میں مصروف تھے۔ کافی گہری کھدائی کے بعد ان کی نظر چھپے ایک تابوت پر پڑی۔ یہ تابوت دیکھ کر تمام ریسرچرز کے دماغ میں کافی زیادہ سوال گردش کر رہے تھے کہ آخر اس تابوت میں کیا ہو سکتا ہے۔ اسے نکالنے کے لیے انہیں کافی محنت اور مشقت بھی کرنا پڑی، کیونکہ یہ تابوت ایک بھاری پتھر پر بنا ہوا تھا، اس لیے کافی زیادہ وزنی تھا۔ خیر، جیسے تیسے کر کے اسے مٹی کی گہرائی سے باہر تو نکال دیا گیا، لہٰذا اب باری تھی اسے کھولنے کی۔ جب اسے کھولا گیا تو ریسرچر کی ٹیم تو جیسے اپنے ہوش ہی کھو بیٹھے، کیونکہ اس تابوت میں ایک جوان لڑکی کی لاش موجود تھی۔ یہاں سب سے زیادہ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس لڑکی کی باڈی کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے یہ باڈی کچھ ہی گھنٹے پہلے تابوت میں رکھی گئی ہو۔ یہاں ایک اور بات یہ نہ تھی کہ اس تابوت میں ایک پنک کلر کا کیمیکل نما لیکوڈ بھی موجود تھا۔ اس باڈی اور کیمیکل کو پوری طور پر ایک لیبارٹری میں ٹیسٹنگ کے لیے بھیج دیا گیا، جس کے بعد میں پتہ چلا کہ اس پنک کلر کے کیمیکل نے لڑکی کی لاش کو کئی سالوں سے گلنے سڑنے سے بچایا ہوا تھا۔ اس لڑکی کے ساتھ ایسا ظلم کس وجہ سے کیا گیا، اس بات کا ٹھوس جواب آج تک ریسرچرز کو نہیں مل سکا۔ دی گریٹ آف پریگننٹ وومن۔ دوستو، اس بات میں کوئی شک نہیں کہ آج کی نسبت ہزاروں سال پہلے کی میڈیکل سائنس اتنی پاورفل نہیں تھی، کیونکہ اس وقت کی میڈیکل سائنس کے پاس صرف معمولی سی بیماری کا علاج ہی ہوا کرتا تھا۔ اس لیے ہزاروں سال پہلے جب عورت پریگننٹ ہو جاتی اور اس دوران اسے کوئی بیماری لاحق ہو جاتی تو میڈیکل سائنس کے پاس اس کا کوئی مضبوط علاج موجود نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے بیماری میں مبتلا ہونے والی پریگننٹ عورتیں زیادہ تر انتقال کر جاتی۔ دوستو، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو کافی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو۔
اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ اسمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ آس۔